बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। नाजरीन, आज हम एक इंतहाई अहम इशू पे बात करना चाहते हैं। महकमा सेहत से मुतल्लिका वो इशू है और पंजाब का वो इशू है। 2 लाख घरों का इशू है और उस पर मैं हैरान हूं कि अब तक मरियम नवाज साहबा क्यों एक्शन नहीं ले रही और क्यों बाजिद हैं वो। क्यों 2 लाख घरानों को वो बेरोजगार करना चाहती हैं और उनके घरों के चूल्हे ठंडे करना चाहती हैं, मुझे समझ नहीं आता। ये इशू आपको पता है कि पिछले कई माह से जो है वो चल रहा है। पंजाब के जितने भी बुनियादी मराकज़ सेहत हैं और रूरल हेल्थ सेंटर हैं, इन सब को प्राइवेट करने का इशू। सिर्फ एक हेल्थ रह गई थी। एजुकेशन के बारे में आपने पहले जो है वो डिसीजन ले लिए, पीआईए के पीछे आप पड़े हुए हैं, स्टील मिल के पीछे आप पड़ गए, कई महकमों को आपने जलीलो ख्वार कर दिया। लेकिन ये एक महकमा बचा था जिसमें दूर दराज इलाकों में लोगों को सेहत की सहूलियात मिल रही थी। अब मैं अपने जिला रहीम यार खान की बात करूंगा। जिला रहीम यार खान में 104 बुनियादी मराकज़ सेहत हैं और 16 के करीब जो है रूरल हेल्थ जो है वो सेंटर यहाँ पर कायम है। और जो नाजरीन, हम बात कर रहे थे कि 2004 में परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में एक एनजीओ आई थी जिसको पीआरएसपी कहा जाता था। उसके बारे में मुलाजमीन ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का जो है इजहार किया और वो एहतजाज भी करते, लेकिन उनकी सुनी नहीं गई। बाद में ये महकमा तब्दील होके PHFMC में जो है आ गया और ये एक बाकायदा कंपनी बनी और प्राइमरी हेल्थ केयर के जो है ज़ेरे एहतमाम आई और उसके बाद ये इनके हालात कुछ बेहतर हो गए। जो ज़िला रहीम यार खान में काम हो रहा था, मैंने कम से कम मैं अपने ज़िले की हद तक बात, वैसे ये 14 डिस्ट्रिक्ट में जो है ये काम हो रहा था। जो सिस्टम चल रहा था, इनके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर थे, बाकायदा इनकी निगरानी, इनका सारा। अब तकरीबन BHUs जितने भी हैं उनकी नई इमारतें जो है वो बन चुकी हैं। मैं मरियम नवाज साहबा को कहना चाहता हूं कि आप सेहत के हवाले से अगर काम करना चाहती हैं, बजाय इसके जिस पे 2 लाख मुलाजमीन जो है सरापा एहतजाज हैं, कभी वो पार्लियामेंट के बाहर हैं, कभी वो असम्बलियों के बाहर हैं, कभी वो सड़कों पे हैं, कभी वो किसी DC ऑफिस के बाहर हैं, कभी वो अपने BHU पे हैं और मरीज बेचारे जो है वो परेशान हो रहे हैं। मरीज क्यों ना परेशान हो, जब मरीजों को सेहत की सहूलियात देने वाले लोग वो खुद डिस्टर्ब होंगे, उनके जहन काम नहीं करेंगे, उनको अपने बच्चे बिलखते हुए, सिसकते हुए और भूखे नजर आएंगे, जब उनको अपने घरों के चूल्हे बुझते हुए नजर आएंगे, तो बताएं वो किस तरह से किसी को सर्विसेज दे सकेंगे। मरियम नवाज साहबा, आप बड़े अच्छे काम कर रही थी, लेकिन पता नहीं यका आपको क्या हो गया। मैं ये नहीं है कि मैं कोई पेड ये कोई प्रोग्राम कर रहा हूं, मैं तो सिर्फ आप तक ये आवाज पहुंचाना चाहता हूं उन 2 लाख मुलाजमीन की, उन 2 लाख घरों की जो सेहत के लिए बुनियादी मराकज़ सेहत में काम कर रहे हैं और दूर दराज इलाकों में, जहां पर यकीन जाने आप हम तसव्वुर नहीं कर सकते जाने का। यहां से एक मुलाजिम जो है वो 50-50 किलोमीटर का मोटरसाइकिल पे या किसी और सवारी पे सफर करके दूर दराज इलाकों में जाकर जो दिही इलाकों में लोग रह रहे हैं, जिनको बेचारों को एक इंजेक्शन की, एक गोली की जो है सहूलत मैसर नहीं है, वहां पर जाकर अपनी सर्विसेज जो है, अपनी ड्यूटी जो है वो सर अंजाम दे रहे थे। और आपने आते ही जो है इसको प्राइवेट करके और गैर मुस्तनद लोगों को दे दिया जिनके पास अमला भी नहीं है। और बाद में आप कहते हैं कि जी हम इनको नहीं निकालेंगे। निकालने का प्लान तो बना हुआ है ऑलरेडी। आपने तमाम DM जो है वो कर दिए, क्लोज कर दिए। आपने प्राइमरी हेल्थ में उनको बुला लिया 14 के 14 डिस्ट्रिक्ट में, और बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी आपका यही सारा सिलसिला होगा। उसके बाद आपने जितने भी वो चार्ज थे इस हवाले से इनका, तो वो आपने CEOs को दे दिए मुख्तलिफ को। अब हमारे डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान का, जो मेरे इतलात के मुताबिक मैंने एक नोटिफिकेशन पढ़ा था, उसमें आपने चार्ज दिया है बहावलपुर के जो CEO हैं उनको। यहां से बहावलपुर का फासला जो है वो 150 किलोमीटर है, मतलब आना जाना 300 किलोमीटर। अगर एक CEO बहावलपुर से रोज या हफ्ते में 2 दफा भी आए तो कितने BHUs का भी विजिट कर लेगा और उसमें क्या बेहतरी वो लाएगा, क्या कर लेगा। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होते थे, बैठे होते थे, उनके रोज के 10, 15, 20 जो है BHUs चेक हो जाते थे, 2-3 तहसीलों को वो टच कर लेते थे और बेहतरीन निज़ाम चल रहा था। आपने अगर काम करना है तो मैं आपको जरा थोड़ा सा एक पीछे ले जाता हूँ, 1 साल 1.5 साल। वो ये था कि आपके एक स्पेशल सेक्रेटरी थे स्पेशलाइज हेल्थ के, भट्टी साहब ने एक मंसूबा बनाया था हर 10,000 की आबादी पे पूरे पंजाब में, पंजाब के हर जिला में, शहर हो या दिही इलाका हो, 10,000 की आबादी पर एक सेहत घर का मंसूबा बनाया था। और मैंने वो डिजाइन भी देखा था, बड़ा प्यारा डिजाइन था, उस पर इंप्लीमेंट भी होने वाला था और उसमें से कई सेहत घराने जो है वो शुरू भी हो गए थे। आपने अगर हेल्थ में अच्छा काम करना है तो आप THQs को जो है उनके लेवल बढ़ाएं, उनको DHQs का दर्जा दें और उन पर जदीद मशीनरियां दें।
آپ BHUs جو ہے آپ ان کو ایکس رے مشینیں دیں, آپ ان کو جدید چیزیں دیں تاکہ وہاں پر جو ہے وہ آپریشن کی بھی سہولت ہو, وہاں پر ویکسینیشن بھی دستیاب ہو, وہاں پر آپ کے سانپ کاٹے کی اور اس کے علاوہ دیگر جتنی سہولیات ہیں وہ بھی وہاں پہ. ایک بھی میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ضلع رحیم خان کا ہمارا صادق آباد سے لے کر یزمان تک چولستان کا علاقہ ہے, یہاں پر سانپ بہت زیادہ پائے جاتے ہیں, بچھو بہت زیادہ پائے جاتے ہیں. اب ایک بندے کو سانپ کاٹتا ہے, وہ اپنے قریبی بنیادی مرکز صحت میں جاتا ہے, وہاں پر اس کی جو ہے ویکسین نہیں ہے. اس ویکسین کے لیے وہ اگر THQ آتا ہے, THQ لیول پہ بھی ویسے نہیں ہے, بعض اوقات نہیں ہوتی یا فی الحال نہیں ہے, تو وہ DHQ تک پہنچتے پہنچتے وہ بندہ جو ہے اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے. آپ ان BHUs میں یہ سہولیات دیں, اچھی ادویات دیں, اچھا عملہ دیں, ہر جگہ پہ ڈاکٹر تعینات کریں مستند, اور ان سے ڈیوٹی لیں. جو کام چور ملازمین ہیں آپ ان کا بے شک احتساب کریں, بے شک محاسبہ کریں, بے شک ان کو نوکریوں سے فارغ کریں, لیکن جو کام کر رہے ہیں, جو سہولیات دے رہے ہیں, جو اپنا کام ایمانداری سے کر رہے ہیں, آپ ان کے پیچھے کیوں پڑ گئے؟ کیا یہ آپ کا مخصوص کوئی ایجنڈا ہے کہ آپ نے ہلچل جو ہے مچائی رکھنی ہے اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ مجھے ان کے ووٹوں کی کوئی ضرورت نہیں؟ عوام کا ووٹ طاقت ہے, آپ ایک سیاسی پارٹی کی ہیں, آپ کو یہ نہیں ہے کہ کوئی جھنڈی سے اوپر سے کہیں سے اتر کے آ کے بیٹھ گئے ہیں اقتدار پہ, آپ ووٹ کے ذریعے ہیں. آپ خود کہتے ہیں کہ ہم فارم 47 والے نہیں ہیں, فارم 45 والے ہیں, ہم خود جیت کے آئے ہیں. اگر آپ فارم 45 والے ہیں کیا؟ میں کہتا ہوں آپ ہیں. آپ مہربانی کریں, آپ صحت گھر والا منصوبہ شروع کریں, آپ THQ لیول پہ, ان لیول پہ جا کر ان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات جو ہے وہ دیں, ادویات ان کو دیں, اچھی سے اچھی ادویات دیں, اچھا عملہ اور دے دیں. اگر آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ کسی جگہ پہ کوئی ڈاکٹر ٹھیک کام نہیں کر رہا, آپ اس کا دوبارہ انٹرویو کر لیں, اگر وہ ٹھیک نہیں کر رہا اس کی جگہ پہ اور اچھا لے آئیں. آپ اپنے انڈر کیوں نہیں رکھتے؟ یہ محکمے کس لیے ہیں؟ کیوں آپ ہر چیز کو پرائیویٹ کرنے کے چکر میں ہیں؟ گورنمنٹ کی بلڈنگیں ہیں, مزے وہ کریں گے, گورنمنٹ کے ملازم ہیں اور حکم وہ چلائیں گے, اور جو آپ ٹھیکیدار لا رہے ہیں یقین جانے وہ ایک ڈسپینسر کے برابر بھی نہیں جانتا کسی چیز کو. اور جو یہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ عرصہ دراز سے کر رہے ہیں, 2004 سے 25 تک دیکھیں, جو PHFMC میں کام کر رہے ہیں یا PRSP سے کام کر رہے ہیں ان کو بھی دیکھ لیں, 21 سال ہو گئے. 21 سال کا عرصہ کوئی تھوڑا عرصہ نہیں ہوتا, ایک پوری زندگی ہے. تو آپ صحت گھر کے منصوبے شروع کریں, آپ برائے مہربانی اپنا یہ فیصلہ واپس لیں, اور یہ BHUs RHC جتنے بھی ہیں اب آپ نے آؤٹ سورس کر دی ہیں 982 سینٹروں کو پورے پنجاب میں اب, اور اس کے بعد ایسا ایسا آپ نے ادھر دوسرے بھی کرنے ہیں. ہمارے ضلع رحیم خان کے 75 جو ہے وہ آپ نے شروع کر دیے, وہاں پر بے چینی ہے, نہ صرف ملازمین میں بے چینی ہے بلکہ عوام میں بھی بڑی بے چینی ہے. اور اس وقت سے آپ ڈریں جب ان ملازمین کے ساتھ ان کے بچے بھی سڑکوں پہ آ جائیں. اب یہ 2 لاکھ ہیں, ایک ایک کے آپ 5 ایک فیملی کا لگا لیں تو یہ کتنی تعداد بن جائے گی؟ 10 لاکھ سے اوپر, یعنی ملین مارچ ہو سکتا ہے اگر یہ لوگ نکل پڑے. اگر کیا نکلنا ہے, انہوں نے اعلان کیے ہوئے ہیں, کئی کے اعلان کے, آپ تک تو انٹیلیجنس کی زیادہ رپورٹیں ہوں گی, ہم تو محدود ہیں, ہم تو اپنے اضلاع تک, اپنی تحصیلوں تک, اپنے علاقوں تک محدود ہیں. آپ تو جہاں بیٹھے ہیں, جس مسند پہ بیٹھے ہیں, آپ کو تو تمام جو ہے وہ چیزوں کا پتہ ہے کہ یہ ملین مارچ کی صورت اختیار کرتا جا رہا ہے. اس لیے مہربانی کریں, صحت پہ مہربانی کریں, ملازمین پہ شفقت کریں, اور صحت گھر کے جو منصوبے ہیں 10,000 والی آبادی پہ, اس پہ آپ پیسہ خرچ کریں. اور اگر کرنا چاہتے ہیں پرائیویٹ لوگوں کو بھی آپ نے اوبلائج کرنا ہے, یا کوئی ایسی تجربہ آپ نے کرنی ہے, تجربہ گاہ آپ نے لینی ہے, بیرونی والا معاملہ کرنا ہے, تو آپ بے شک وہ صحت گھروں پہ وہ کر لیں, تجربہ کر لیں. ان کو خدا را اسی طرح رہنے دیجیے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.